बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब। इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल में आप अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उर्दू मुहावरे में से एक ऐसा मुहावरा है जिसको सुनकर तमाम के तमाम लोग जो है वो कान खुजाने लग जाते हैं। ये मुहावरा कौन सा मुहावरा है? यह मुहावरा है जनाब उल्लू का पट्ठा। यानी जिस शख्स को भी हम कहते हैं कि उल्लू का पट्ठा उसे बोला जाता है, तो वो बहुत सारी वजूहात की बिना पर बोला जाता है। वो इन वजूहात की बिना पर बोला जाता है कि उसे बुनियादी तौर पर हम आफत का परकाला कह रहे होते हैं, या हम ये कह रहे होते हैं कि ये शख्स जो है वो बदकिस्मत है, और इस शख्स की बदकिस्मती है, या ये बदतमीज़ है, या बेवकूफ़ है। अगर हम उर्दू लुगत की बात करें तो उर्दू लुगत में इसका मतलब बनता है नहायत बेवकूफ़ या बहुत ही अहमक। और लफ्ज़ उल्लू का पट्ठा पर बहुत सारी जो है वो लोगों ने तहकीकात भी की हैं, बहुत सारे कुछ हरकत व सकनात भी की हैं। और इसके अलावा हमारे जो हर दिल अजीज़ राइटर हैं सादत हसन मिंटो, उन्होंने भी अफसाने का एक किरदार इसी कल्बी ख्वाहिश के साथ उन्होंने लिखा है। अब अगर उल्लू के बारे में बात की जाए कि उल्लू के बारे में अजीब व गरीब तोहिमात क्या हैं, उल्लू भी अल्लाह ही की बेशुमार मखलूक़ात में से एक मखलूक है जो अपनी वज़ाकता, अपनी सज, अपनी देव मालाई मजहबी अहमियत के साथ साथ अपनी नहूसत के लिए बहुत ही मशहूर है। इसीलिए किसी शख्स को गलती करने पर उसे उल्लू के लक़ब से नवाज दिया जाता है। हालांकि मगरिब में उल्लू का मतलब ज़हीन के तौर पर लिया जाता है। एक दिन में एक यूरोपी से इंटरनेट पर चैट हो रही थी और उनमें उनके यहाँ उल्लू का मतलब जानने के लिए उसको यू आर ऑल लिख दिया, तो उसने फ़ौरन ही मुझे थैंक यू का मैसेज भेज दिया। मतलब यूरोप में उल्लू को समझदार और ज़हीन के तौर पर जाना जाता है, जबकि हमारे यहाँ अक्सर बेवकूफ़ियाँ करने वालों को उल्लू कह दिया जाता है। आइए आज आप दिलचस्प मालूमात को आपसे शेयर करते हैं और उल्लू से जुड़ी हुई तोहिमात के बारे में बताते हैं। हिंदू मज़हब में उल्लू को लक्ष्मी देवी की सवारी माना जाता है और कहा जाता है कि वो उस पर बैठकर ही अपने बख्शों के यहाँ जाती थी। बरतानिया के कुछ हिस्से के लोग उल्लू के बोलने या उसके रोने की आवाज़ को मनहूस समझते हैं। जनूबी अफ्रीका में उल्लू की आवाज़ को मौत की अलामत समझा जाता है। कनाडा में 3 रात लगातार उल्लू के बोलने पर ख़ानदान में किसी की मौत यकीनी समझी जाती है, और अमेरिका के जनूबी और मगरबी दोनों हिस्सों में उल्लू का देखा जाना मनहूस समझा जाता है। चीन में उल्लू दिखाई देने पर पड़ोसी की मौत की अलामत समझी जाती है। ईरान में उल्लू की अच्छी आवाज़ को खुशी की अलामत मानते हैं, रोने जैसी आवाज़ को बुरी अलामत मानी जाती है। तुर्की में भी उल्लू की आवाज़ को तो मनहूस ही समझा जाता है, लेकिन सफ़ेद उल्लू को साद माना जाता है, यानी नेक बख्त माना जाता है। हिंदुस्तान में घरों पर उल्लू का बैठकर बोलना अच्छी अलामत किसी तौर पर समझा जाता है, और कहीं अच्छा शुगन नहीं माना जाता। लेकिन दिवाली में घरों में खुशहाली लाने के लिए जो जादू किया जाता है, जादू मंत्र किया जाता है, सेहतयाबी के लिए उल्लुओं की बलि चढ़ाई जाती है। अखबारों में इस तरह की खबरें भी पढ़ने में आती हैं कि गुज़श्ता दिवाली के मौका पर एक उल्लू 30 लाख का बिका। अकल के अंधों से कोई क्या कहे कि तुमने 30 लाख रुपए गुरबा पर खर्च कर दिए होते तो साल भर तुम्हारी भलाई के लिए दुआ करते, और इनकी दुआ से अब तुम्हारे दुख दर्द दूर होते और तुम खुद उल्लू बनने से बच जाते। हिंदुस्तान में उल्लू के बारे में कुछ ये बातें भी मशहूर हैं कि उल्लू की आंख का काजल बनाकर लगाने से रात में भी दिन की तरह दिखाई देता है। उल्लू के नाखून बच्चे के गले में बांधने से बच्चे को नजर नहीं लगती। उल्लू के गोश्त को तावीज़ में भरकर गले में बांधने से किसी का डर नहीं लगता। और उल्लू की पूजा दिवाली में करने से लक्ष्मी जी मेहरबान होती हैं, बेहद दौलत बरसती है। उल्लू के पर को हिसाब किताब के खाते में रखने से माल दौलत में बरकत होती है। दिलचस्प मालूमात आपसे हमने शेयर की हैं, और ये बात भी आपको बताएं कि उल्लू से जुड़े उर्दू में बहुत से मुहावरे भी मशहूर हैं, जिनकी वजह से भी उल्लू को कुछ ज़्यादा ही बदनाम कर दिया गया है। जैसे अपना उल्लू सीधा करना, उल्लू बनाना, उल्लू बनना, काठ का उल्लू, उल्लू की होशियारी, उल्लू का पट्ठा, उल्लू का ढक्कन, खाट पे बैठा उल्लू, उल्लू कहीं का, उल्लू की तरह दीदे नचाना। हालांकि उल्लू बेचारा अपनी आंखों को घुमाने में माजूर होता है, वो सिर्फ सामने देख सकता है, लेकिन 270 डिग्री तक अपनी गर्दन घुमाकर एक ही जगह पर बैठकर चारों तरफ देख सकता है वगैरह। मालूम नहीं इन मुहावरों को बनाने वाले कौन थे। यकीनन उनको उल्लू के बारे में कुछ ज़्यादा मालूमात नहीं होंगी, क्योंकि उल्लू तो बेचारा एक सीधा सादा बेज़रर सा परिंदा है। शायद इसके अजीब उल खलकत होने की वजह से इसके बारे में अजीब तोहिमात मशहूर हो गई हों। कुछ हरकत इस लायक होती हैं कि बेसाख्ता कहा जाता है उल्लू का पट्ठा। बेशक ना कहा जाए, मगर कहा जाता है।
اب ہماری زبان میں ان الفاظ کا استعمال کیسے اور کیوں ہوتا ہے، اس کا جواب کچھ پیچیدہ نہیں ہے۔ ہم سب کے ہر دل عزیز سعادت حسن منٹو کے افسانے کا ایک کردار اس قلبی خواہش کے ساتھ نمودار ہوتا ہے کہ وہ کسی کو لازماً الو کا پٹھا کہہ دے، اور جو مواقع میسر آئے کہ وہ اپنی خواہش کو پورا کرے، ان میں سے ایک آدھ موقع تو عین اسی قول کے لیے تخلیق ہوا۔ الو کا پٹھا عمومی اور جلد برآمد ہونے والی وہ غیر مناسب مگر رائج الفاظ جو گفتگو میں کسی ناگوار حرکت کے رد عمل کے طور پر کہے سنے جاتے ہیں، کبھی یہ گالی ہوں گے، مگر اس کا بکثرت استعمال تقریباً اس پرندے کے لیے گالی بن گیا ہے۔ کسی حماقت کے سرزد ہونے پہ بھی اس قول سے واسطہ پڑ سکتا ہے۔ اردو ادب میں اس قول کا اگرچہ اتنا وافر استعمال نہیں ہوا، یہ مصنفین کی احتیاط تھی جو برتی گئی، وگرنہ ایسا نہیں کہ کبھی محل نہ میسر آیا ہو۔ کئی کہانیوں میں منفی کرداروں کی حرکتوں پہ گنجائش موجود تھی کہ الو کا پٹھا کہہ دیا جائے۔ کھیل کے میدان میں جب مقابلہ روایتی حریف سے ہو تو اس وقت اگر کوئی اپنا کھلاڑی کارکردگی کی بجائے صرف آنکھیں دکھائے تو بھی تقاضا وقت یہی ہے، اور رسم دنیا بھی اجازت دیتی ہے، غرض اس سے گریز نیت میں ضرور شامل ہے، اور کہیں شعوری جبر کر کے اپنے دانتوں سے زبان کاٹ کر اس کلام کی شدت اظہار کو روکا جاتا ہے، مگر پھر بھی بعض اوقات جذبات کے رستے وارد ہو جاتا ہے، لہٰذا جتنی بھی جان بچائی جائے گفتگو سے مکمل طور پر اس کا اخراج ممکن نہیں، کیونکہ الو کے ساتھ ہم اردو والوں کی دشمنی تاریخی معلوم ہوتی ہے۔ کسی کو احمق کہنا ہو، سمجھنا یا سمجھانا ہو، یا حماقت کی تشبیہ ہو تو ہمیشہ اس پرندے کے ساتھ دی جاتی ہے کہ فلاں نے الو کا گوشت کھایا ہے۔ جہاں کوئی نہ بولے وہاں الو بولتا ہے، ویسے یہ خاموش رہ کر خود پہ برستے غضب کو سہتا ہے، شاید اسی لیے رات سے منسوب ہے۔ کبھی چمن کی ہر شاخ پہ مہربان سا بٹھا دیتے ہیں اور الو کی دم فاختہ چٹ میں بنتی ہے، اور اگر کسی بالغ الو کا رتبہ کسی کو نہ بھی دیا جائے پھر بھی حصے لطافت سے مجبور الو کے پٹھے کا استعمال اب تو کافی مقبول ہو چکا ہے۔ صورتحال کے جنم لینے کی دیر ہے، آغاز اسی پرندے کی پھڑپھڑاہٹ سے ہوتا ہے، اس کے بعد پھر حسب توفیق جو لغت اجازت دے اتنی تیزی اور تنوع کے ساتھ لغویات کے دائرے کو وسیع کر دیا جاتا ہے کہ مزید علاقائی اور مقامی زبان کے تعاون سے جہاں تک رسائی ممکن ہو وہاں تک کا سفر کر لیا جائے۔ منٹو کے کردار قاسم کو بھی اسی خواہش نے آن گھیرا کہ وہ کسی کو الو کا پٹھا کہہ دے۔ یہ تمنا بڑی شریر تھی اور پھر کردار بھی منٹو کی تحریر کا تھا، چنانچہ شدت حدت پکڑتی گئی، یہاں تک کہ بے چینی کی کیفیت پیدا ہو گئی۔ دن بھر قاسم صاحب اسی موقع کی تلاش میں رہے، مگر پھر شعور کا پہرا بڑا سخت تھا، کہتے کہتے رہ گئے، لیکن کب تک؟ غلام محمد یعنی قاسم کے ملازم نے حقہ دروازے کے بیچ رکھ دیا، گویا کیا یہ کام کسی الو کے پٹھے کا ہے، مگر نہیں، قاسم روز حقہ ادھر بیٹھ کے پیتا ہے، اب اس ملازم کو دوش دینا مناسب نہیں۔ موقع ملا مگر تہذیبی کیفیت پیدا ہو گئی، اس نے سوچا کہ خواہش کے متعلق بیوی کو خبردار کر دے، مگر پھر خیال آیا کہ وہ سروپاسی اسی حسرت کو بیان کر کے اپنے ذوق کی توہین کرنا کہیں بڑی حماقت ہے۔ اسی طرح قاسم صاحب خود الو بننے سے بال بچ گئے۔ کیا وہ اس کی تکمیل کر سکا؟ ذرا منٹو کے زبانی واردات کا آخری حصہ ملاحظہ کریں۔ کشمیری گیٹ سے نکل کر جب وہ نکلسن پارک کے پاس سے گزر رہا تھا تو اسے ایک آدمی نظر آیا، ایک ہاتھ میں کھلی ہوئی شلوار تھامے وہ دوسرے ہاتھ سے استنجا کر رہا تھا۔ اس کو دیکھ کر قاسم کے دل میں پھر الو کا پٹھا کہنے کی خواہش پیدا ہوئی۔ لو بھائی، یہ آدمی ہے جس کو الو کا پٹھا کہہ دینا چاہیے، یعنی جو صحیح معنوں میں الو کا پٹھا ہے۔ ذرا انداز ملاحظہ ہو، کس انہماک سے ڈرائی کلین کیے جا رہا ہے، جیسے کوئی بہت اہم کام سر انجام پا رہا ہے۔ لعنت ہے، لیکن قاسم صحیح الدماغ آدمی تھا، اس نے تعجیل سے کام نہ لیا اور تھوڑی دیر غور کیا۔ میں اس فٹ پاتھ پر جا رہا ہوں اور وہ دوسرے فٹ پاتھ پر، اگر میں نے بلند آواز میں بھی اس کو الو کا پٹھا کہا تو وہ چونکے گا نہیں، اس لیے کمبخت اپنے کام میں بہت بری طرح مصروف ہے۔ چاہیے تو یہ کہ اس کے کان کے پاس زور سے نعرہ بلند کیا جائے، اور جب وہ چونک اٹھے تو اسے بڑے شریفانہ طور پر سمجھایا جائے کہ بلا آپ الو کے پٹھے ہیں، لیکن اس طرح بھی خاطر خواہ نتیجہ برآمد نہ ہوگا۔ چنانچہ قاسم نے اپنا ارادہ ترک کر دیا۔ اسی اثناء میں اس کے پیچھے سے ایک سائیکل نمودار ہوئی۔ کالج کی ایک لڑکی اس پر سوار تھی، اس لیے کہ پیچھے سے بستہ بندھا تھا۔ آنن فانن اس لڑکی کی ساڑی فری ویل کے دانتوں میں پھنسی۔ لڑکی نے گھبرا کر اگلے پہیے کا بریک دبایا، ایک دم سائیکل بے قابو ہوئی اور ایک جھٹکے کے ساتھ لڑکی سائیکل سمیت سڑک پر گر پڑی۔
कासिम ने आगे बढ़कर लड़की को उठाने में उजलत से काम न लिया, इसलिए कि उसने हादसा के रद्द-ए-अमल पर गौर करना शुरू कर दिया था। मगर जब उसने देखा कि लड़की की साड़ी फ्री व्हील के दांतों ने चबा डाली है और उसका बॉर्डर बहुत बुरी तरह उनमें उलझ गया है, तो वो तेजी से आगे बढ़ा। लड़की की तरफ देखे बगैर उसने साइकिल का पिछला पहिया जरा ऊंचा उठाया ताकि उसे घुमाकर साड़ी को व्हील के दांतों में से निकाल ले। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि पहिया घुमाने से साड़ी कुछ इस तरह तारों की लपेट में आई कि उधर पेटीकोट की गिरफ्त से बाहर निकल आई। कासिम बौखला गया। उसकी इस बुखलाहट ने लड़की को बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया। जोर से उसने साड़ी को अपनी तरफ खींचा। फ्री व्हील के दांतों में एक टुकड़ा अड़ा रह गया और साड़ी बाहर निकल आई। लड़की का रंग लाल हो गया। कासिम की तरफ उसने गजबनाक निगाहों से देखा और भिंचे हुए लहजे में कहा, उल्लू का पट्टा।